is not born to give up. If he is forced to be enslaved, he'll become Babur. He'll emerge as Sultan Tipu. He'll happily embrace martyrdom, but he'll not accept slavery. अस्सलाम वालेकुम जी। हम गुलाम नहीं हैं। ये जब मैं अपने आप से क्वेश्चन पूछता हूँ ना, तो मुझे जो आंसर सामने से आता है ना कि नहीं, हम गुलाम हैं। काफी सारे लोगों के लिए क्वेश्चन बहुत मजाक भी है, काफी सारे क्वेश्चन लोगों के लिए ये क्वेश्चन ऐसा भी है कि उनके लिए सुनना भी नहीं चाहते। वो नहीं चाहते कि कोई ऐसे बात करे या इसके बारे में हमें रिमाइंड कराए कि हम गुलाम हैं। लेकिन मैंने एक वीडियो कुछ दिन पहले अपलोड की थी ट्विटर के ऊपर। उसमें एक नाबीना बच्चा था, वो गाना गा रहा था। उसको देख के मुझे लगा, अगर मैं इस बच्चे से अगर मैं पूछूं तो ये बच्चा तो गुलाम है, नाबीना बच्चा है, मांग रहा है, रोडों के ऊपर गाना गा रहा है, गुलामी की वजह से कर रहा है। वो जो बूढ़े रोडों के ऊपर मिट्टी के अंदर सख्त धूप में सख्त सर्दी में घसीटते हुए मांगते हैं, अगर उनसे पूछें वो तो यही कहेंगे कि हम गुलाम हैं। किसी फैक्ट्री के अंदर कोई बच्चा काम कर रहा है, वो भी यही कहेगा। तो ऐसा क्यों लगता है हमें कि हम गुलाम नहीं है? जो मुझे लगता है कि ऐसा इसलिए लगता है कि हम सब की गुलामी की जो चेनें हैं ना, उसका साइज डिफरेंट। कई लोग ऐसे हैं जिसकी साइज बहुत कम है और ऑब्वियसली उनको तो पता चलता है कि वो गुलाम है, लेकिन हम जैसे लोग जो थोड़े प्रिविलेज हैं, हमारी चेन थोड़ी सी लंबी है, तो हमें नहीं लगता कि हम गुलाम हैं, लेकिन असल में हम गुलामी है। लेकिन हम गुलामी से निजात हासिल कर सकते हैं, जिसको हम हकीकी आज़ादी कहते हैं। हकीकी आज़ादी वही है, तो इंशाल्लाह हाँ सब के आने के बाद होगी। समन आप ही मैं आपकी तरफ लेके जाऊंगा। उससे पहले मैं इंट्रोडक्शन करवा दूं। हमारे साथ कुछ ऐसे लोग हैं जो आम होने के साथ साथ खास हैं, हमारे लिए भी खास हैं और हमारी सोशल मीडिया टीम के लिए भी खास हैं, क्योंकि वो हमें लीड कर रहे हैं। हमारे सोशल मीडिया टीम के लीड हैं। काफी ज्यादा लंबा अरसा तो से तो नहीं हम जानते, लेकिन अब ऐसे लगता है जैसे कि वो हमारे फैमिली मेंबर हैं, हमारे बड़े भाई हैं, हमारी बड़ी बहन है या छोटी बहन है हमारी। तो इंट्रोडक्शन टू अमन लाला, वेलकम टू द शो सर। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। my sister, अस्सलाम वालेकुम। I know it was a little bit a short notice for you, but thank you so much for coming. इंशाल्लाह आपसे बहुत मजे की बात होगी। जो कैनेडियन एसएमटी है वो आपको देखेगी अपने लीड को, और हो सकता है आपसे क्वेश्चन भी पूछे, तो उनके लिए भी एक अच्छी बात है। तो टॉपिक हमारा थोड़ा सा सीरियस है, लेकिन एटलीस्ट हम आपस में एज ए फैमिली डिस्कस कर रहे हैं ताकि लोगों को भी अंदाजा हो कि क्या हम गुलाम हैं कि नहीं है। समन आप ही बैक टू। अस्सलाम वालेकुम। अली भाई, जो आपने शुरू किया ना इंट्रोडक्शन, और मैं इसमें गुलामी के बारे में सोच रही थी, तो जो एक चीज मुझे सबसे ज्यादा बार बार दिमाग में आ रही थी, वो हमारे सिंध के लोग हैं, हमारे वो जमींदारों के नीचे जो गुलामी में फंसे हुए हैं, उन लोगों के बारे में सोच रही थी मैं कि वो किस तरह से जो है वो अपना खेत होके भी उनका अपना नहीं होता। और अभी जो कुछ फ्लड्स में हुआ, तो बड़े बड़े जो वडेरे थे, उन्होंने अपने यहाँ का भी जो पानी था फ्लड का, वो उनके खेतों में खोल दिया। और वो ऐसी गुलामी होती है कि वो नस्ल दर नस्ल वाकई चल रही है वहां पे, और वो अपने बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं, वो इस गुलामी से निकलना चाहते हैं, लेकिन वो मेरे ख्याल में जो हमारा एक मैक्रो लेवल पे एक एज अ कंट्री हम गुलाम है, उसी का वो माइक्रो लेवल पे मेरे ख्याल में एक रिफ्लेक्शन मुझे वो गुलामी लगती है। तो मेरे नजदीक जब खान साहब हकीकी आज़ादी की बात करते हैं ना, तो मेरे नजदीक हमारे मुल्क का वो गरीब तरीन किसान और उसका बच्चा, उससे लेके और वो बड़ा जो एक फैक्ट्री ओनर है, वो भी आजाद होना चाहिए, ताकि उसको किसी की भी गुलामी में नहीं कि नहीं जी वो जब वो भत्ता लेने कोई आए तो मैं उसकी गुलामी में ना हूं, जब मुझे इतना अपनी इस्तिताअत से ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा क्योंकि मेरा मुल्क इतना मखरूज है। उस सब गुलामी से मैं अपने मुल्क को, अपने मुल्क के लोगों को निकलता हुआ देखना चाहती हूँ, और उसी वक्त हमको हकीकी आज़ादी मिलेगी। मैं आप दोनों से, अहमद और महविश, ये पूछना चाहूंगी कि आपके नजदीक क्या हम वाकई गुलाम हैं या हम आजाद हैं? महविश, आपसे शुरू करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू अली एंड थैंक यू समन फॉर गिविंग मी अ चांस।
حقیقی آزادی کا جو کانسیپٹ یا جو نظریہ ہے نا، مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک نیا نظریہ نہیں ہے جو عمران خان نے دیا ہے. یہ وہی نظریہ ہے جو قائد اعظم نے کوئی 75 ایئرز پہلے دیا تھا، جب انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں ایک الگ ملک چاہیے. کیوں؟ جس میں ہم آزادی سے رہ سکیں، جہاں پہ ہم وہ سب کر سکیں جو ہم کرنا چاہتے ہیں. اس کے بعد وہ ایک موومنٹ بنی اور برصغیر کے مسلمانوں نے ایک الگ ملک بنا دیا. اگر 75 ایئرس کے بعد آج ہم اپنے آپ سے پھر وہی سوال پوچھیں جو اس وقت برصغیر کے مسلمان پوچھ رہے تھے کہ کیا ہم ایک ایسے ملک میں ہیں جہاں ہم جو مرضی کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، تو میرا جواب ایز اے پاکستانی ہوگا نہیں، میں نہیں کر سکتی. میں وہ سب نہیں کر سکتی جو میں کرنا چاہتی ہوں آزادی سے اپنے ملک میں. اس میں جو سوچنے والی بات ہے نا، یہ ہے کہ یہ احساس ہمیں کس نے دلایا. یہ احساس ہمیں عمران خان نے دلایا. اور میں جب بھی بات کرتی ہوں میں یہ کہتی ہوں کہ عمران خان کا جو ہم پہ سب سے بڑا احسان ہے نا، وہ یہ ہے کہ اس نے ہمیں احساس دلا دیا کہ ہم غلام ہیں. ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم غلام ہیں. We now realized کہ for the past 75 years ہم واقعی بھیڑ بکریوں کی طرح زندگی گزار رہے تھے. پہلے ہم انگریزوں کے غلام تھے اور اب ہم اپنے ان ہینڈلرز اور ان حکمرانوں کے غلام ہیں جو صرف ہمیں ایز پپٹس بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کر رہے ہیں. وہ جو کہتے ہیں ہم مان لیتے ہیں، وہ جو کہتے ہیں کسی چیز کی پرائس اوپر کر لی، ہم چپ کر کے تھوڑا سا اور محنت کر کے کما کے اس کی پرائس دے دیں گے. ہم کبھی کوشچن ہی نہیں کرتے because nobody ever told us کہ we can actually question. We are not غلام. And this is the first time کہ عمران خان thanks to him کہ ہم آج میرے خیال سے ہماری جتنی بھی نسلیں ہیں اگلی اس کی شکریہ ادا کرتی رہیں گی. ہم اس ایک چیز کے لیے اس کا شکریہ نہیں ادا کر سکتے کہ اس نے ہمیں جگا کے جھنجھوڑا اور کہا کہ بھائی تم غلام ہو، تمہیں غلام بننے کی ضرورت نہیں ہے. You can break these shackles of slavery. You were not born like this. And if you have this, you can change this. وہ بات ہوتی ہے نا, be the change you want to see in the world. Imran Khan took it to his heart and he said, okay, I'm going to change this. So yes, ہم غلام ہیں by every possible meaning of غلام. We are غلام. But the good thing is now we realize that we are غلام and we are ready to change it. اور احمد, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہم غلام ہیں اور آپ کے نزدیک حقیقی آزادی کیا ہے؟ تھینک یو مہوش, بہت اچھی بات کی آپ نے. اور علی, آپ نے جو بات کی نا چھوٹی چین اور لمبی چین والی, بہت ہی پاورفل بات ہے. لو دیٹ انالوجی. دیکھیے, میں تھوڑا سا لٹرل آدمی ہوں. میں تھوڑا سا جب سوچتا ہوں نا کہ غلامی کیا ہے تو مجھے دو چیزیں ذہن میں آتی ہیں. ایک چیز یہ کہ آپ کے پاس وہ آزادی نہیں ہے کہ آپ اپنے فیصلے خود کر سکیں. آپ کو کوئی فیصلے آپ کے لیے کرے گا اور آپ کو ایکسیپٹ کرنے پڑیں گے جو بھی اس نے فیصلے کیے, چاہے آپ اس سے اگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے. تو ایک تو یہ ایسپیکٹ ہے. دوسرا یہ ایسپیکٹ ہے کہ آپ کا حق کوئی چھین لے گا اور آپ کچھ نہیں کر سکتے اس کے بارے میں. آپ کو یو ہیو ٹو گیو اپ یور رائٹ, کیونکہ سامنے والا جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہے اور اس نے آپ کا حق چھین لیا. تو یہ دونوں چیزیں دو لیولز پہ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں, ایز این انڈیویجول اینڈ ایز اے نیشن. ہمارے ملک میں انڈیویجولس کے پاس یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ جو ڈیسیجنز وہ اپنے لیے لینا چاہیں وہ لے سکیں. اور اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. لیٹس ناٹ گیٹ انٹو the details of why it happens because there are so many layers to it. And as a nation ہمارے اوپر ایک لمیٹیشن ہے کہ ہم اپنے نیشنل انٹرسٹ میں جو ڈیسیجنز ہم کرنا چاہتے ہیں وہ ہم اس طرح نہیں کر سکتے جس طرح ہم کرنا چاہتے ہیں, بیکاز اگین ہمارے اراؤنڈ لمیٹیشنز ہیں, باؤنڈریز ہیں. وہی جو زنجیریں ہیں نا جس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ خوف کی زنجیریں ہیں, وہ مجبوریوں کی زنجیریں ہیں, وہ روزگار کی زنجیریں ہیں, وہ پیسوں کی, اپنی اکانومی کو چلانے کی. لیکن ultimately when you really analyze it کہ یار یہ روٹ کاز کیا ہے, تو the issue is کہ ہمارے یہاں ایک پاورفل طبقہ ہے, ایک چھوٹا سا پاورفل ایلیٹ طبقہ ہے جس نے ساری پاور اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے. اب اس میں بہت سارے کمپوننٹس ہیں اس کے. ایک تو کرپٹ پالیٹیشنز اس کا کمپوننٹ ہے, ایک ہمارے جس کو ہم اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں وہ ہے ہینڈ فل آف ملٹری جنرلز جو پاورفل ہیں, اور وہ اس کا حصہ ہیں. جو بڑے بڑے سرمایہ کار انویسٹرز, بزنس مین ہیں پاکستان کے, جو پوری اکانومی کو پاکستان کی کنٹرول کرتے ہیں اور ڈیسیجن میکرز کو انفلوئنس کرتے ہیں, وہ اس کا حصہ ہیں.
اور ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس کا حصہ ہے. سو بہت سارے اس کے کمپوننٹس ہیں, لیکن الٹیمیٹلی باٹم لائن یہ ہے کہ ایز انڈیویجولز اینڈ ایز اے نیشن ہمیں یہ آزادی نہیں ہے کہ ہم وہ فیصلے کر سکیں جو ہم کرنا چاہتے ہیں, اور ہمیں یہ آزادی نہیں ہے کہ ہمارا حق اگر کوئی چھینے تو ہمارے پاس کوئی ایسا راستہ ہو کہ ہم اس سے اپنا حق دوبارہ لے سکیں یا اس کو چھیننے سے روک سکیں, which ultimately عمران خان جو ٹرم یوز کرتا ہے اس کے لیے وہ ہے رول آف لا. So I think when we think about the second one, it's rule of law. And when I personally think about the first one, which is the individual's freedom, کہ مجھے یہ حق ہے as an individual کہ میں decide کروں اور میں اپنے ملک کے فیصلے کروں, وہ میں کس طرح کرتا ہوں, وہ میں اپنے representatives کو چن کے کرتا ہوں. So for me, the first one is democracy and the second one is rule of law. So it's those two things that make up freedom in a civilized society. And both of those things unfortunately پاکستان میں بہت weak ہیں. بالکل ایکسلنٹلی سیڈ. واقعی کہ یہ ہماری اسی کو آپ ہماری بدقسمتی کہیں کہ 75 سال میں ہم اس طرح سے نہ اس ڈیموکریسی کو لا سکے, اور کیونکہ میرے نزدیک کم سے کم ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور اکنامک اسٹیبلٹی جو ہے وہ ہینڈ ان ہینڈ چلتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ جو ہمارے ملک کی معاشی پرابلمز ہیں ان کی بھی جو جڑ ہے وہ اسی میں ہے کہ ہمارے پاس پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں. تو احمد میں آپ سے ہی اپنا پہلا ایک سوال پوچھنا چاہوں گی اس بارے میں, اینڈ کیونکہ آپ جو ہے وہ اکنامکس جو ہے نا, میرے جیسے لے مین کو جس کو سمجھ ہی نہیں آتا ہے کہ اکنامکس کیا ہوتی ہے علاوہ اس کے کہ خرچ کدھر کرنا ہے, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ہمارا جو ملک ہے وہ مقروض ہے, سالوں سے مقروض ہے. ہم نے ہمیشہ جو ہے وہ انٹرنیشنل ایڈ کے اوپر ڈیکیڈ سے ریلائی کیا ہوا ہے. ہم نے خان صاحب جو ہیں وہ بات کرتے ہیں کہ نہیں جی ہم کو آخر کو یہ وہ زنجیر بھی توڑنی ہے, وہ غلامی سے بھی ہم کو نکل جانا ہے, اور ہم کو, لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ ہمارا تو جس قسم کے ہمارے اوپر قرضے ہیں, ہمارا تو آنے والی کئی جنریشنز ابھی مقروض ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پریکٹیکل ہے کہ ہم نہ صرف ان ڈیٹ سے نکل جائیں بلکہ اتنے سیلف ریلائنٹ ہو جائیں کہ ہم کو لینے کی ضرورت نہ پڑے یہ قرضے؟ That's a great question. اور پتہ ہے کیا, آج کل کے دور میں, آج کل کی دنیا میں جہاں where cash is king, right? Financial autonomy and economic security is the foundation for national security. اور ڈاکٹر معید یوسف کی لیڈرشپ میں جو پاکستان کی پہلی نیشنل سیکورٹی پالیسی آئی تھی, اس کا ایک یہ بہت ہی میجر ایلیمنٹ تھا, اس میں دو اور چیزیں تھیں, اکنامک اسٹیبلٹی اور فائنینشیل سیکورٹی کے علاوہ ایک کلائمیٹ چینج اور دوسرا فوڈ سیکورٹی. And it was the first time that any political party, government, set up, establishment, جس نے پاکستان کے اوپر گورن کیا ہے, پہلی بار کسی نے نیشنل سیکورٹی کو اس اینگل سے دیکھا تھا, where they started to think about national security beyond how many F-16s do we have and can we make our own artillery shells or not. تو economic independence کے بغیر ٹرو انڈیپینڈنس آپ کے پاس ہو ہی نہیں سکتی. آپ اپنے آپ کو سوچیں نا, اگر آپ کے پاس آمدنی کا ذریعہ نہیں ہے, اگر آپ کے پاس اپنے پیسے نہیں ہیں, تو آپ جس پہ بھی آپ ڈیپینڈ کرتے ہیں اپنے پیسوں کے لیے, اپنے پیرنٹس پہ, اپنے ہسبینڈ پہ, یا اپنے کسی رشتے دار پہ, آپ کو ظاہر ہے ان کے ڈیسیجنز آپ کے ڈیسیجنز کو اوور رول کریں گے, بیکاز یو آر ناٹ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ آف. آنسر یور کوسچن مور ڈائریکٹلی, از اٹ پاسبل to overcome these deficits, اور کیا ہم کبھی economically independent ہو سکتے ہیں یا نہیں؟ And the simple answer is it depends on the time horizon you're talking about. اگر آپ کہیں کہ ہمیں 1 سال میں ہو جائیں, نہیں ہوں گے. اگر آپ کہیں ہم 5 سال میں ہو جائیں, ہم نہیں ہوں گے. اگر آپ کہیں ہم 10 سال میں ہو جائیں, maybe we'll start getting there. Given enough time and enough right decisions consistently, it is possible. And اور ہم نے 3 سال میں اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتے ہوئے دیکھا, رائٹ, which shows کہ اتنا far fetched dream نہیں ہے جتنا ہم کو لگتا ہے سوچ کے نا. There are some very simple things that you can do to address these issues. ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے ایکسپورٹس کو ریکارڈ لیولز پہ جاتے ہوئے دیکھا. ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے ٹیکس ریونیو کلیکشن کو اپنے ریکارڈ لیول پہ جاتے ہوئے دیکھا. ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے پرائم منسٹر ہاؤس کا خرچہ جو ہے وہ جو ہوتا تھا اس کے 20% پہ جاتے ہوئے دیکھا. ہم نے اپنے آنکھوں کے سامنے گورنمنٹ اسپینڈنگ جو ہے وہ
डाइवर्ट होते हुए देखी वेलफेयर प्रोग्राम्स की तरफ, डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर की तरफ, और लॉन्ग टर्म इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट्स की तरफ, लाइक डैम्स फॉर एग्जांपल। हमने अपनी आंखों के सामने ये देखा कि सेलफोन मैन्युफैक्चरिंग हमारे यहाँ हमारे मुल्क में शुरू होगी, और मैन्युफैक्चरिंग शुरू करना इज नॉट इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग कि आप आज आए और कल आपने शुरू कर दी पूरी उसका सेटअप लगाना, फैक्ट्री लगाना, इक्विपमेंट इंपोर्ट करना, मशीनरी लगाना, लोग हायर करना, उनको ट्रेन करना, बनाना शुरू, इट टेक्स टाइम, बट विद इन 3 years वी सॉ इट ऑल हैपन, वी विटनेस्ड इट। और उसके बाद जो हमारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स थे वो सारे पॉजिटिव थे, बिकॉज द राइट डिसीजंस वर बीइंग टेकन. So it's definitely not impossible. There are some very simple things that can be done. Some we already saw in front of our eyes being done, and there were others that were in the works. The Ravi River Urban Authority, the Lahore Development Project, and Bundle Island, if that would have gotten off the ground, they're not popular in the sense that it's not fashionable to defend those projects because they're construction-based projects. And yes, every infrastructure development project has some environmental impact. And yes, it is, we have a construction kind of, I don't know, as a nation, हमें bricks and mortar और plots और construction के बारे में ना कुछ बहुत ही एक पता नहीं किस किस्म का romance है, एक अजीब सा misplaced. और ये बात सही है कि कंस्ट्रक्शन में इन्वेस्टमेंट करने की बजाय इंडस्ट्रियल कैपेसिटी में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, because that longer term is going to create the surpluses that you're going to be able to export, and all of that is valid. But we have a short term need that needs to be addressed, right? You've got 30, 40, 50 billion, whatever. I mean, conservatively, even if you take the most conservative numbers, over the next few years, you have a 22 to 24 billion dollar financing gap where you need the money to meet your external commitments, और आपके पास इतने inflows नहीं है कि वो ये पैसा आपको मिल सके. तो short term में अगर बंडल आइलैंड की डेवलपमेंट से आपको $5 billion की foreign direct investment आती है, that's something you gotta weigh, as you gotta prioritize over potential longer term environmental damage, etc. But anyway, the point I'm making is it possible? Yes, it is, with the right decisions, with the right leadership, and with even small, simple, structural decision-making policy changes. It's doable. बिल्कुल. एंड बस वो बात भी है, लेकिन मैं 2 बातें बस मैं आपके उस पर कहूँगी. एक तो ये कि हाँ जी, मिसप्लेस्ड रोमांसेस तो हमारे काफी रहे हैं और उसकी वजह से काफी हमने स्ट्रगल करा है. और दूसरी बात मैं कहूँगी कि द लेसन इन हियर फॉर मी इज कि अगर कोई हमारे पर वही बदनीयत हुक्मरान रहे तो we're going to stay where we are. हो सकता है और मजीद कुछ खराब हो जाए, लेकिन अगर हमारे पास वाकई वो ऐसे हुक्मरान आए, ऐसे लोगों को हमें वाकई चुनने का मौका मिला, और हम जो चुने वो वाकई आए और वो रहें, जो वाकई हमारे मुल्क के लिए कुछ बेहतरी चाहें, तो ठीक है, देर सवेर, लेकिन इट्स नॉट इम्पॉसिबल. क्या ख्याल है अली आपका? नहीं, सही कह रहे हैं. मैं थोड़ा सा ना अपनी जो आम आवाम है ना, ऑडियंस, उसके लिए थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ चीजों को, ताकि उन लोगों को समझ आए. जब हम जीडीपी की बात करते हैं, रिजर्व्स की बात करते हैं, तो काफी सारे लोगों को ये समझ में नहीं आती है कि ये जब 3-3 हजार अरब रुपीस की बात करते हैं तो हमारा इसमें क्या. वो जो बंदा 100 रुपया कमा रहा है, उसको तो समझ ही नहीं आ रही कि फिगर्स क्या, उसको तो शायद जीरो भी नहीं पता होगा कितने जीरो होते हैं उसमें. तो उनके लिए मैं थोड़ा समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब खान साहब कहते हैं ना वेल्थ क्रिएशन, पैसे बनाना गलत काम नहीं है, हराम पैसे बनाना गलत काम. तो जब आप पैसे बनाते हैं, जब आप देखते हैं इतनी बड़ी इंडस्ट्री लग रही है, अगर नवाज लीग टाइप लोग भी इतनी बड़ी इंडस्ट्री लगाते हैं, मैं जब उनकी टाइप कहता हूँ, मैं कहता हूँ जिस तरह की मुनाफिक लोग वो हैं, उस टाइप के लोग भी इंडस्ट्री लगाते हैं. लेकिन अगर वो इंडस्ट्री प्रॉपरली लगे, प्रॉपरली टैक्स पे हो, तो उसका भी बेनिफिट पाकिस्तान को ही होगा. तो एट द एंड ऑफ द डे आम लोगों के लिए नुकसान ही नुकसान है जब ऐसे लोग आते हैं और वो फिर अपनी इंडस्ट्री लगाते हैं और पाकिस्तान की इंडस्ट्री को तबाह कर देते हैं. तो कनेक्शन में थोड़े से डॉट्स कनेक्ट करूं तो मैं ऐसे आपको बताऊं एक लफ्ज के अंदर अपनी ऑडियंस को. एक चीज होती है जिसे कहते हैं मिनिमम वेज.
जो मिनिमम वेज का कॉन्सेप्ट है ना वो पाकिस्तान के अंदर नहीं है। लोगों को इस टाइम अंदाजा नहीं है मिनिमम वेज क्या होती है। अगर किसी को मजदूरी भी देने जाते हो ना, आप उससे निगोशिएट करते हो कि भाई कितने कितने लोग हैं, शुरू करते हो 1000 से ले आते हो उसे 100 पे, वो बेचारा उसके पास कोई काम नहीं होता, वो सुबह से बैठा होता है, तो वो फिर 80 में भी आपके साथ चल पड़ता है। ये जो चीजें है ना, ये जब वेल्थ क्रिएशन होती है ना, जब 3000 बिलियन रुपीज वर्सेस 6100 बिलियन रुपीज टैक्स कलेक्शन बाय इमरान खान, ये जो डबल टैक्स कलेक्शन गवर्नमेंट को पैसा आता है, और अगर दयानतदार गवर्नमेंट होती है तो वो फलाही कामों के जरिए वो वापस आता है पैसा गवर्नमेंट लोगों के पास, जैसे कि सेहत कार्ड, और फिर आपकी मिनिमम वेज आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाती है, क्योंकि करेंसी की फ्लो ज्यादा हो जाती है। क्योंकि जब सब पैसे बना रहे होते हैं तो जो फिर गरीब से गरीब तबका है वो भी पैसे बनाना शुरू कर देता है। तो जब हम बात करते हैं ना जीडीपी की, मैं अपने आम लोगों से बात कर रहा हूँ, व्यूअर्स से बात कर रहा हूँ, फिर जब हम इंडस्ट्री की बात करते हैं, जब ग्रोथ की बात करते हैं, तो आपको ये लगता होगा खान साहब कहते हैं 6% ग्रोथ थी। आम लोगों को क्या पता है 6% ग्रोथ का क्या मतलब भाई आपकी 6% इनकम बढ़ रही थी। अगर मैं डायरेक्ट कनेक्ट करूं आपके साथ मुल्क की 6% ग्रोथ को, तो मैं ये कहूंगा कि आपकी जो महीने की 6% ग्रोथ की जो मिनिमम वेज थी ना वो बढ़ गई। मे बी ये रॉन्ग हो, मे बी ये कॉन्सेप्ट थोड़ा रॉन्ग हो, लेकिन मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे अगर मुल्क की ग्रोथ होती है तो आपके घर की भी ग्रोथ होती है, क्योंकि आपका घर उसी मुल्क के अंदर है, और आपका ये घर उसी घर के अंदर है। और ये दिखा ना, ये हमें होते हुए दिखा जी हाँ। कि दो तीन इंडिकेटर्स मैं आपको बताऊं। एक सबसे पहले रोजगार जितना क्रिएट हुआ, 5.5 मिलियन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज, रोजगार के मौके 55 लाख। फैसलाबाद में लोग नहीं मिल रहे थे, तो लोग नहीं मिल रहे थे। ये डायरेक्ट एक वो है आउटकम है इकोनॉमिक ग्रोथ का और इकोनॉमिक एक्टिविटी का। दूसरा इंडिकेटर मैं आपको बताऊं, मोटरसाइकिल्स की रिकॉर्ड सेल हुई है खान साहब के लास्ट फिस्कल ईयर में, जो जून 21 का जो ईयर था। इसका क्या मतलब है कि लोगों के पास डिस्पोजेबल इनकम हाथ में आई है, जिसके पास साइकिल थी उसने अपग्रेड किया, मोटरसाइकिल खरीदी है, या जिसके पास ट्रैक्टर्स की रिकॉर्ड सेल हुई है अमर भाई, ट्रैक्टर्स की रिकॉर्ड सेल हुई है। तो ये बहुत क्लियर इंडिकेटर्स हैं कि जब इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है, इकोनॉमिक ग्रोथ होती है, तो लोगों का फायदा होता है। अच्छा खैर, एक आर्ग्यूमेंट ये भी है कि हमें इस टाइम ग्रोथ के पीछे इतना नहीं भागना चाहिए, और अगर दिसंबर, जनवरी, फरवरी में इस हद तक पॉलिटिकल प्रोपेगेंडा की वजह से इमरान खान की गवर्नमेंट पे इतना प्रेशर नहीं आया होता इन्फ्लेशन का और इकोनॉमिक परफॉर्मेंस का, तो हो सकता है कि इन्होंने जो कुछ ग्रोथ ओरिएंटेड फैसले करने में, कुछ एनालिस्ट कहते हैं थोड़ी जल्दी की, वो शायद और वक्त लगाते और कंसोलिडेट करते और फाउंडेशन को ना जरा स्ट्रॉन्ग करते, और उसके ऊपर फिर हम ग्रोथ के लिए बिल्ड करते, तो दैट माइट हैव बीन a better way of doing it. But through the COVID year or the COVID years even, the way the economy was managed, और अभी आप देख लें पिछले 8-10 महीने में जिस तरह इकोनॉमी मैनेज हुई है, समन बिल्कुल सही कहा आपने कि विल जो है ना वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है। कि अगर एक इंसान आपके पास ऐसा होगा जिसकी नीयत अच्छी होगी और वो अच्छे विल के साथ डिसीजंस ले रहा होगा, तो हो सकता है 10 डिसीजंस ले, उसमें से 8 सही हो, 2 गलत हो, लेकिन कम से कम आपको ये श्योरिटी है कि यार ये जो फैसले कर रहा है ये कौम की और मुल्क की भलाई के लिए कर रहा है, या अपने एनआरओ के लिए नहीं कर रहा। जी बिल्कुल। अमर भाई एक थोड़ी सी बात और करूंगा, फिर उसके बाद मैं भी सिस्टर से क्वेश्चन पूछेंगे। आप अपने मुल्क की इस टाइम को देखें कि हमारे मुल्क के पासपोर्ट की वैल्यू क्या है। व्हाट इज द वैल्यू फॉर पासपोर्ट? हमारे मुल्क की पासपोर्ट की वैल्यू ये है कि वो 104 नंबर पे आता है, और 180 प्लस मुल्क है दुनिया के अंदर, जो करंट 2022 का जो नंबर है। तो इससे आप समझें कि आप प्रीटी मच अपने मुल्क की बाउंड्री में ट्रैप हो। अगर आप देखें तो आपके मुल्क को ही केज बना दिया गया, क्योंकि आपको फाइनेंशियली इतना स्ट्रॉन्ग वीक कर दिया गया, आपको मोरली इतना वीक कर दिया गया कि दे बिल्ट अ फेंस अराउंड यू एंड दैट योर ओन कंट्री इज योर ट्रैप। सो मैं इसी से मैं भी सिस्टर आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि आपको लगता है कि हमारी अवाम को अंदाजा होता है इस चीज का कि हम फिजिकली भी ट्रैप हो चुके हैं, कि जहां पर 104 नंबर पे हमारा मुल्क है, हमारे मुल्क का पासपोर्ट है, सिर्फ 44 कंट्रीज ऐसे हैं, वो भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, जहां पे लोग जाना ही ना पसंद करें। अगर अरशद शरीफ साहब के पास कोई पावरफुल पासपोर्ट होता तो शायद वो हमारे साथ होते आज।
تو اس کے اوپر کیا بات کریں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ لوگوں کو پتا ہے کہ وہ فزیکلی بھی ٹریپ ہیں؟ خالد آپ نے بڑا دکھتا سوال پوچھا ہے، اسپیشلی ہم اوورسیز پاکستانیز کو جو پاسپورٹ کا آپ نے سوال پوچھا نا، آئی تھنک دس از دا موسٹ پینفل تھنگ دیٹ وی ہیڈ ٹو گو تھرو. میرے خیال سے ہم یہ پروف کر کر کے تھک گئے ہیں اپنے لوگوں کو کہ ہم یہاں پہ خوشی سے پاکستان چھوڑ کے نہیں آئے ہیں. وی ہیو اے پاسپورٹ بٹ وی آر ہیئر فار اندر پاسپورٹ. وائی؟ ہماری فیملیز ادھر ہیں، ہمارے بہن بھائی ادھر ہیں، ماں باپ ادھر ہیں، سب کچھ ادھر ہیں. ہم چلے میری تو اپنے فیملی ادھر ہے، مطلب میرے بچے میرے ساتھ ہیں. لوگ اپنے بچے بیوی بھی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. وہ کیوں جاتے ہیں؟ کیا ان کو وہ پاسپورٹ پسند نہیں ہے، یا وہ کیوں ایک سیکنڈ پاسپورٹ لینے جاتے ہیں؟ وہ اس لیے کہ ہمارا ملک ہمیں وہ بیسک رائٹس نہیں دیتا جو ایک پرایا ملک ہمیں دیتا ہے. I mean, the basic necessities that every citizens کی رائٹ ہوتا ہے، وہ حق ہوتا ہے، وہ ہمارا اپنا ہی ملک ہمیں نہیں دیتا، جس کی وجہ سے ہم مجبور ہو جاتے ہیں دنیا میں در در ٹھوکریں کھانے کے لیے، دنیا میں اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے کہ ہم اس قابل ہیں کہ ہم آ کے یہاں پہ کام کریں. ہم انہیں بتائیں کہ ہم بھی شعور رکھتے ہیں، ہمارے پاس بھی ایک اسکل سیٹ ہے، وی آر ایکول ایز اینی ادر nationality in the world. But unfortunately thanks to یہ جو پچھلے اتنے سالوں سے 2 خاندان پلس ہینڈلرز ہمارے اوپر مسلط رہے ہیں، ان کی وجہ سے پوری دنیا میں ہماری عزت ایسی بن گئی ہے کہ ہم نکالتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ یہ گرین پاسپورٹ نہ کوئی دیکھ لے، ان کو پتہ نہ چل جائے کہ ہم پاکستان سے ہیں. میں تو اللہ کا شکر ہے میں بہت پراؤڈ فیل کرتی ہوں، لیکن آپ سوچیں کہ ایک دل میں خیال ضرور آتا ہے کہ یار میرے ملک کا وزیر اعظم اس وقت بیل پہ ہے، اگر انہیں پتہ چل گیا کہ یہ گرین پاسپورٹ ادھر سے what are they going to think about us? I think Imran Khan was the first prime minister in Pakistan کہ we felt proud، جس نے کہا تھا نا کہ میں پوری دنیا میں اس ہرے پاسپورٹ کی عزت کراؤں گا. He did it and we actually felt proud for the first time کہ ہمارا وزیر اعظم نہ چور ہے، نہ اس وقت بیل پہ ہے، نہ اس کے اوپر کوئی مرڈر کے چارجز ہیں، نہ اس کے اوپر کوئی چوری کے چارجز ہیں، نہ اس کے اوپر کوئی خدا نخواستہ کوئی اخلاق سے گری ہوئی حرکت کے چارجز ہیں. ابھی آپ دیکھیں 80% کیبنٹ اس وقت ہماری بیل پہ ہے، پرائم منسٹر ہمارا بیل پہ ہے. یہ اربوں کی جائیدادوں کا اس وقت اس کے اوپر ایویڈنس ہے. اٹ واز اے پروون کیس، اٹ واز اے اوپن اینڈ شٹ کیس. تو ہم پھر کس منہ سے دنیا میں جائیں؟ ہم کس منہ سے کہیں کہ ہم اس وقت پاکستان سے اور یہ ہمارا ہرا پاسپورٹ جو ہے ہماری پہچان؟ کس منہ سے ہم کہیں؟ آپ کو پتہ ہے ہینلی اور پارٹنرز کی ویزا ریسٹرکشن کی رپورٹ تھی 2016 کی، جس میں they said that only 29 countries in the world will allow Pakistanis to have visa free entry or visa on arrival. It's different, right? They will allow you, and all those countries are in Africa. ایسی countries جیسے کہنا نہیں چاہیے ہر country کی اپنی ہوتی ہے، لیکن ایسی countries جن کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، جن کو آپ فری میں بھی ادھر آنے کو کہیں گے تو وہ کہیں گے نہیں تھینک یو ویری مچ، ہم اپنی کنٹری میں ٹھیک ہے. اگر ہمارا اسٹرانگ پاسپورٹ ہوتا تو ارشد بھائی زندہ ہوتے؟ لیکن اس سے بھی شاکنگ بات یہ ہے کہ 1962 میں ارشد بھائی کا تو ایک ایسا کیس ہے کہ جو ہمارے منہ پہ ایک تماچا ہے. ایز اے نیشن اٹس اے سلیپ آن آور فیس کہ مطلب وہ بندہ ایک آزاد ملک کا شہری ہوتے ہوئے ایک پرائے ملک میں پناہ لینے گیا اور وہاں پہ بھی اس کو رہنے نہیں دیا. آئی مین اٹس سلیپ. میں وہ ایک سینٹینس لیٹ دیٹ سنک ان، تھوڑی دیر کے لیے آپ سوچیں کہ وہ ایک آزاد اور خود مختار ملک کا شہری تھا، لیکن وہ اپنے ملک میں آواز نہیں اٹھا سکا. یہ غلامی نہیں ہے تو پھر یہ اور کیا ہے؟ لیکن it's shocking. اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو 1960s کے اینڈ تک پاکستان has visa free entry in almost every country except the Soviet Union. We could even go visa free in US and India and China. اور آج ہمارا اپنا بیسٹ فرینڈ چائنا ہمیں کہتا ہے کہ ویزا لے کے میرے ملک میں آؤ. وہ ہمارے ملک میں اس وقت پوری ملک میں چھائے ہوئے ہیں سی پیک کے تھرو اینڈ ایوری تھنگ. دے آر آور بیسٹ فرینڈز، موسٹ ٹرسٹ فردی alliance and everything, but they don't allow us without a visa in their country and their process is so strict. Why? Because ہمارے ملک کے وزیر اعظم کیا رہے ہیں؟ بیل پہ ہیں. ہم اپنے اشتہاری مجرم فارمر وزیر اعظم کو ڈپلومیٹک پاسپورٹ دے رہے ہیں کہ دنیا میں کدھر بھی ویزا فری انٹری چلے جاؤ، لیکن ایک عام آدمی جو اپنی روزی روٹی کے لیے جاتا ہے اس کو
अपनी एड़ियां घसीट के मिन्नतें करनी पड़ती हैं कि खुदा की कसम मैं जाके मेहनत मजदूरी करूंगा, अपने बीवी बच्चों को पालूंगा। मैं कनाडा में आई हूँ, इट टुक अस 2 years, इट टुक अस 1 year जस्ट टू प्रूव इट टू देम दैट वी आर नॉट क्रिमिनल्स, हमारा सब कुछ ठीक है, ये हमारे बैकग्राउंड है, ये हमारे माँ बाप हैं, ये परदादा हैं, ये वो हैं वो हैं। तब जाके उन्होंने कहा कि जी आ जाए, वेलकम है, आप आ जाए हमारे मुल्क में, आए हमारे लिए खिदमत करें और जो करना चाहते हैं करें। एंड दे आर गिविंग अस एवरी बेसिक राइट which my country is not giving me. Thank you so And much. according to that, just one thing I'll add, that according to that report in 2016, they said in last 2 decades, Pakistan का जो passport है, it has diminished massively. अब वो last two decades में कौन थे? इमरान खान तो वजीर आजम नहीं था भाई, उसको तो आप नहीं कह सकते। तो कौन था? ये सवाल आप पूछें कि वो कौन था जिसने हमारे पासपोर्ट और हमारे मुल्क की इज्जत बर्बाद की। चीख के कहने को दिल कर रहा है कि मैं बताऊं लोगों को कौन था, लेकिन सबको पता लग गया कौन था। अब ना भी पता लगे तो हम बता देंगे इंशाल्लाह। ये सवाल ही ऐसा छोड़ के गए ना अरशद भाई, अरशद शरीफ, ये वो कौन था? वो कौन था? बहुत ही पावरफुल 3 लफ्ज हैं, लेकिन कितने पावरफुल हैं। और वो कौन था, और हर बंदे पे काफी लोगों को फिट हो जाता है वो कौन। आज वैसे हमें पता भी चल गया कि वो कौन था। आज पता है हमें था, लेकिन हम अपने कप्तान का वेट कर रहे थे। शक उतर गया, मेरे जैसे लोगों का भी शक उतर गया। अमर भाई नो आई एम सेइंग दैट। प्रीत थी ना, वो आज टूट गई है। दुख बड़ा होता है, लेकिन क्या बहुत करें। दुख होता है यार, बहुत दुख होता अच्छा, मैं एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगा, लेकिन मैंने पहले भी अपनी टीम को सुनाई हुई है। मैं यहाँ पे सुनाना चाहूंगा ताकि लोगों को पता चले कि मेरे जैसे लोग भी, जो कि पढ़े लिखे भी हैं और फाइनेंशियली भी स्ट्रांग है, प्रिविलेज भी हैं, बाहर भी हैं, लेकिन फिर भी हमारे पाँव में चेनें होती हैं, फिर भी हम गुलाम ही होते हैं, क्योंकि हम गुलाम कंट्री से हैं, तो फिर भी हम गुलाम ही होते हैं। तो स्टोरी कुछ ऐसी है कि मैं होम डिपो का स्टोर मैनेजर था। वहां से मुझे एक प्रोजेक्ट मिला जिसमें मैंने 12 टारगेट स्टोर खोलने थे, और टारगेट कनाडा में आ रहा था। So I had to open 12 target stores. To open 12 target stores, I had to travel to US every second week. I had to travel there, work in one of their store, bring that knowledge back, and teach and coach my team over there in Canada. And that was the 6-month project. I had to do this like backward, forward. So every second week I'm flying. 4 लोग मेरे साथ हैं, उनमें एक चाइनीज है और 3 गोरे हैं। चाइनीज भी है एक साथ, वो लड़का है चाइनीज, और 3 गोरे हैं साथ, 2 लड़कियां गोरी और एक गोरा लड़का। अब जब हम एयरपोर्ट पे पहुंचते हैं, एवरी टाइम अमर भाई, एवरी सिंगल टाइम, इवन कि मेरा चाइनीज दोस्त मेरे से पूछा कि तूने क्या किया है, वो मेरे से पूछा तूने क्या किया, मैंने कहा मैंने ये किया कि मैं पैदा पाकिस्तान में हो गया हूँ, और मैंने क्या किया, इसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं किया। Every time I go there in the airport, all 4 of them are on the separate line, I'm on the separate। इसीलिए लोगों को मैं, वो जो कॉन्सेप्ट है ना कि आपकी किसी की चेन लंबी है, किसी की चेन छोटी है, मेरी चेन शायद थोड़ी लंबी है, लेकिन चेन है, चेन अभी भी पाँव के अंदर है। हाँ चले समन, आपके पास वापस ले जाऊंगा मैं। बिल्कुल, मैं यही बात कहूंगी, वो लंबी चेन और छोटी चेन, और उसमें से ये जो एक आइडेंटिटी की बात होती है ना, कि वो स्लेवरी और वो तोड़ देने का, कि हमारे पासपोर्ट की भी जो महविश बात कर रही थी, तो कितने साल हो गए हैं कि मुल्क से बाहर हैं, लेकिन ना वो अपना शलवार कमीज, वो अपना दुपट्टा पहन के बाहर जाने में झिझक आती थी। एंड मैं अपने लिए तो कह सकती हूँ, मुझे पता है कि मेरे जैसे कई लोग हैं कि जिस दिन से खान साहब आए थे ना, मैं अपना दुपट्टा भी पहन के बाहर गई हूँ, मैं अपने कपड़े भी पहन के बाहर गई हूँ, और मैंने उर्दू में भी बिल्कुल खुला अपने घर वालों के साथ बात की है। कोई शर्म नहीं, कोई लिहाज नहीं, क्योंकि पहली दफा इतने सालों में जो है ना, एक गुरूर था कि हाँ जी हम पाकिस्तान से हैं। और उस वक्त लगता था कि हाँ शायद वाकई आजाद नहीं है, लेकिन आजाद हो जाएंगे, लगता था। वो तो खान साहब का अल्लाह मियां भला करे कि उन्होंने ये बता दिया, ये शऊर भी दे दिया कि हम आजाद नहीं हैं, और हमने आजाद होना है, और हम आजाद हो सकते हैं। तो अली, मैं ना इसके बाद जो है वो एक लेना चाहूंगी क्वेश्चन ऑडियंस से। जी बात कीजिए प्लीज, क्या सवाल है आपका और किसके लिए है? जी अस्सलाम वालेकुम, फर्स्ट ऑफ ऑल सबको गुड इवनिंग, और जहाँ भी आप लोग हैं। मेरा एक्चुअली क्वेश्चन तो नहीं था। आप तो लगता है बड़ी कोई अच्छी सी जगह पे बैठे हैं, किसी बीच वगैरह पे बैठे थे। खाली पिक्चर ही है ये सब सारा टेक्नोलॉजी का कमाल है। सो एनीवेज, बहुत अच्छी डिस्कशन हो रही है, और मैं अपने सिर्फ ओपिनियंस जो है ना, जो अपने थॉट्स से वो शेयर करना चाह रहा हूँ, क्योंकि इतनी अच्छी बातें कर रहे हैं, मुझसे ना बर्दाश्त नहीं हो रहा था। टू बी ऑनेस्ट, मैं चाहता हूँ कि मैं भी अपनी
جو میرے دماغ میں آ رہا ہے میں آپ سے شیئر کروں. سب سے پہلے جو آپ نے بات کی نا غلامی کی, بہت ہی جو نا تکلیف دہ یہ لفظ ہے غلامی. اور لٹرلی جب سے خان صاحب آئے نا تب سے پتہ چلا ہے, وہی جو ابھی سمن نے بات کی کہ ہمیں شعور دیا کہ what is غلامی. ٹھیک ہے نا, اگر آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں, جس طرح پہلے بات ہو رہی تھی کہ پاکستان میں غلامی کے حوالے سے, تو لٹرلی کہ لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ ہم غلام ہیں. اینڈ دیٹس 100% ٹرو, کیونکہ وہ اتنے اپنے معاملات میں پھنسے ہوئے تھے کہ ان کو احساس ہی نہیں ہوتا تھا کہ ہم غلام ہیں, بیکاز کہ وہاں پہ کرپشن بہت زیادہ تھی, لوگ پیسہ بنا رہے تھے, اور اس وجہ سے وہ شعور سوچنے کی جو صلاحیت ہے نا وہ ختم ہو گئی تھی. دیٹس وائی دے نیور تھاٹ کہ وی آر غلام. خان صاحب آئے, انہوں نے ایک شعور دیا, اب لوگوں کو واقعی پتہ چل رہا ہے کہ ہم غلام ہیں. تو یہ اس مائنڈ سیٹ, آنیسٹلی یہ مائنڈ سیٹ چینج ہوا ہے ہمارا نا. اور ہم لوگ جب باہر آئے, اوورسیز بنے, تو ہمیں کافی چیزیں سمجھ میں آنا شروع ہو گئی. تو ہم اپنے گھر والوں کو تو کہتے تھے, لیکن پبلکلی نہیں کہہ پاتے تھے, کیونکہ ہمارے کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا, ہمارا کوئی لیڈر نہیں تھا. لیکن جب خان صاحب آئے تو ان کو اتنا شعور ہے کہ انہوں نے اس چیز کو بالکل جو نا ہائی لائٹ کیا, اب لوگوں کو پتہ چل رہا ہے. بالکل اسی طرح میں جس طرح خان صاحب بات کرتے ہیں نا لا الہ الا اللہ کی, کہتے ہیں کہ جس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا وہ سمجھے کہ آزاد ہے نا. دیکھیں, ہم جب سے پیدا ہوئے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رہے ہیں, ہم ہر روزانہ نماز نہیں پڑھتے ہیں, لیکن ہم نے کبھی اس کا جو ریئل جو میننگ ہے نا اس کو ہم نے فیل ہی نہیں کیا, محسوس ہی نہیں کیا. وہ خان صاحب نے شعور دیا ہمیں, اور لٹرلی وہ جب آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو ایک کانفیڈنس لیول آتا ہے کہ آپ واقعی میں جو ہے نا آپ ایک وہ جو خان صاحب بات کرتے ہیں اس کی بات ہوتی ہے. جی سمن, آپ ہی بیک ٹو یو. جی تھینک یو علی. میں یہ سب باتیں جو ہے نا ان کو لے کر ایک اپنی, جب ہم فزیکل کہ ہم جسمانی طور پر غلام ہیں, کیا ہم واقعی اصلی زنجیروں میں جو ہم کو دکھ رہی ہیں یا نہیں دکھ رہی ہیں, یا ہم اپنی معاشی صورتحال کی وجہ سے غلام ہیں. لیکن سوچ کی بھی غلامی ہوتی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم نے اپنے میں نے کم سے کم اپنے انڈیا پاکستان میں اس میں اس علاقے میں بڑے ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ کیونکہ ہمارے اوپر انگریزوں نے اتنے سال راج کیا ہے, تو ہم کو لگتا ہے کہ جی وہ ان کی طرح دکھنا, ان کے جیسا لباس پہننا, ان کی طرح بات کرنا, وہ جو سٹینڈرڈ ہے وہ ہم نے ایک اپنی وہاں کی خوبصورتی کا بنا لیا ہے کہ جی وہ رشتہ ہے ہم کو چاہیے اپنے بیٹے کے لیے, تو جی وہ اونچا لمبا قد ہو اور وہ دبلی پتلی بھی ہو اور گورا چٹا رنگ ہو. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ بھی واقعی ایک طرح کی ذہنی غلامی ہے, اور کس طرح ہم کیا کر سکتے ہیں اس مائنڈ سیٹ سے لوگوں کو نکالنے کے لیے؟ سمن بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اور مجھے لگتا ہے یہ واقعی یہ جو ذہنی غلامی ہے نا, ہم گوروں سے ہم نے آزادی تو لے لی, لیکن آج تک ہم یہ ایکسیپٹ نہیں کر سکے کہ ہم ان سے انفیریئر نہیں ہیں. ہم we have the same kind of intelligence, same skill set, ہم ان کے برابر آ سکتے ہیں, بلکہ ان کے آگے جا سکتے ہیں. اب میں جیسے اپنی اگزامپل دوں, جب سے میں اوورسیز پاکستانی میں پاکستان میں پیدا ہوئی, میری ایجوکیشن وہیں ہوئی, میری فرسٹ جاب بھی وہیں تھی, لیکن جب سے میں اوورسیز ہوئی اور میں نے باہر جا کے جاب کی, آپ کو پتا ہے مجھے سب سے بڑا فیئر یہ تھا کہ میں اب گوروں کے ساتھ کام کروں گی, اینڈ او مائی گاڈ میں کیسے بات کروں گی, وہ کیا سوچیں گے, میں پاکستان سے آئی ہوں. اینڈ اٹ واز شاکنگ دیٹ 80% of them didn't have even the equal skill set that the Pakistani people around the same office had. لیکن وہ اتنے ڈرے ہوئے تھے, ان کو اتنا انفیریورٹی کمپلیکس تھا کہ بھئی یہ گورا ہے, یہ ادھر سے آیا ہے, یہ پتہ نہیں کیا پہنچی ہوئی چیز ہے. And after working for so many years with these goras, I have realized کہ یہ سب اس ہمارے اوپر جو اتنے عرصے سے جو ہمارے اوپر حکمران مسلط رہے ہیں نا, یہ ان کی وجہ سے. Why? Because وہ جب گوری چمڑی دیکھتے ہیں نا, ان کے سامنے پرچی لے کے پہنچ جاتے ہیں, ان کے سامنے سر جھکا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. This is what we grew up looking at, right? ہم نے دیکھا کہ جب بھی کوئی گورا آتا ہے تو اس کے منہ میں کیک ٹھونس رہے ہوتے ہیں, جب بھی کوئی گورا آتا ہے تو اس کے سامنے ہاتھ پاؤں باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں مانگنے نہیں آیا, مجبوری ہے, لیکن کیا کریں. اس طرح کی باڈی لینگویج ہوتی ہے. آپ ویزیبلی نوٹ کریں گے کہ ہمارے حکمرانوں کی گوروں کے اراؤنڈ کیا باڈی لینگویج ہوتی ہے, رائٹ. اینڈ دین کیم عمران خان, اینڈ دین وی ور لائک او مائی گاڈ, یہ بندہ شلوار قمیض پہنتا ہے, پشاوری چپل,
हाथ में तस्बीह लेके, बेशक वो ट्रम्प हो, बेशक वो पुतिन हो, दुनिया की सुपर पावर्स हो। मुझे एक याद है, एक दफ़ा इमरान खान किसी UN के इवेंट में गए थे, आई डोंट रिमेम्बर एग्जैक्टली, लेकिन इमरान खान ना पूरे ऐसे करके कंधे चौड़े करके चल रहे थे और किसी ने नीचे लिखा हुआ था कि ऐसा लग रहा है कि इमरान खान ये इमरान खान जो है ना, बाकी सारे मुल्क ने इसका कर्जा देना है, जबकि हम उस वक्त सबसे मकरूज थे। बॉडी लैंग्वेज लाइक मैं पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम का वजीर आजम हूँ, इट्स अ फ्री एंड सॉवरेन कंट्री, हम कोई गुलाम नहीं है। He didn't say it, he showed it to us कि भाई खुदा के लिए ये जहनी गुलामी से बाहर निकलो, तुम एक आज़ाद मुल्क के बाशिंदे हो, यू डोंट हैव टू डू ऑल दीज थिंग्स। इसलिए जब वो इमरान खान ने कहा ना कि वो जब केक ठूसा और जिस मतलब यू कैन आपको इमरान खान ही सच एन ऑनेस्ट मैन कि जब वो स्पीच करते हैं ना तो आपको उसकी टोन से पता चल जाता है कि वो कितने डिस्कस्ट फील करते हैं। द डिस्कस्ट ही फेल्ट बिकॉज ऑफ वो केक वाली जो एपिसोड हुआ था, वो 22 करोड़, मैं वाकई विदाउट एग्जैजरेशन करती हूँ, मुझे एज पाकिस्तानी तौहीन महसूस हुई। तो ये 22 करोड़ आवाम की तौहीन थी। शलवार कमीज पहनना, पेशावरी चप्पल पहनना, अपनी लैंग्वेज में बात करना। भाई वो चाइना भी तो एक सुपर पावर है, वो क्यों किसी के सामने अंग्रेजी नहीं बोलता? वो अंग्रेजी सीख नहीं सकता क्यों? वो कहता है कि तुमने मेरे से बात करनी है तो मेरी लैंग्वेज में बात करो या फिर अपना ट्रांसलेटर अपने साथ लेके आओ। आई डोंट केयर, Why can't we do the same? मुझे बहुत अच्छी तरह याद है जब इमरान खान को हटाया था और उसके बाद इमरान खान का पहला एक इंटरनेशनल मीडिया के साथ इंटरव्यू था, and they asked him a very difficult question and I was like, I don't know how he's going to dodge it because उस वक्त नई यूक्रेन और रशिया की वॉर शुरू हुई थी and I was like, oh my god, he's going to be trapped because इस वक्त हर कोई इमरान खान को ट्रैप करने की कोशिश करे। And they said, why did you play neutral? Why didn't you take sides? He said, I said I'm against war. But before any war or any country, these 22 crore people are my responsibility. I need to worry about how to feed them. Rest will follow. जब उसने ये कहा ना, उसने कहा 22 करोड़ आवाम मेरी जिम्मेदारी है, मैं एक 22 करोड़ आवाम का वजीर आजम हूँ, they are my priority. I don't care about the rest. I will care later once everybody is fed in my country. And that is what Imran Khan told us कि this is the confidence you need in life. You don't have to, उनके सामने बिछने की जरूरत नहीं है कि भाई मैं आया हूं तो मुझे आप मुल्क का अगर डिफेंस मिनिस्टर आके कहे कि हम वेंटिलेटर में हैं तो हमारी क्या इज्जत रह जाएगी? मतलब I mean, आप सोचें कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने अमेरिका तक जाके कहा था कि इमरान खान बड़ा इस्लामी है लेकिन हम आपकी तरह हैं, हम आपके जैसे कपड़े पहनते हैं। Can you imagine? That's shocking. He's telling them that हम आपके गुलाम हैं, accept us, we will do whatever you want to do, we will dress the way you want to dress, we will speak in the language you want to speak us in. So this is the kind of mindset that I grew up in, and the confidence, and my confidence was shattered when I went outside to work with the Goras. My confidence was zero. Because मैंने इन सब लोगों को जो हमारे मुल्क में मुसल्लत रहे हैं उनको देखा around the Goras, and then when I saw Imran Khan, I said, मैं कोई गुलाम नहीं। We need to take pride in our culture, in our country, in our values, and all of that. अच्छा समन, आप एक ऑडियंस का क्वेश्चन ले लें। बिल्कुल ले लें। मैं बस इतना कहूंगी कि मुझे दो बातें बस इस पे कहनी है। एक तो ये कि मैं बहुत छोटी थी जब मैं सबसे पहली दफा फ्रांस गई थी, और उस वक्त मैंने ये देखा था कि जब आप वहां जाते थे सारों को अंग्रेजी आती थी, लेकिन वो आपसे अंग्रेजी में बात करेंगे नहीं, वो पहले चाहेंगे कि आप उनसे उनकी जुबान में बात करें। अंग्रेजी में वो पहले जवाब नहीं देंगे, वो तो जाके उनके साथ उर्दू में शुरू हो जाए तो फिर उन्होंने शायद अंग्रेजी आपसे बोल देनी है, लेकिन उससे पहले उन्होंने नहीं बोलनी है। और मुझे खान साहब की ये बात याद है, काफी ये पुरानी बात है, मेरे ख्याल में नए उसी वक्त शुरू हुआ होगा उनका ये पॉलिटिकल वाला 96 के अराउंड करियर होगा, या उससे भी थोड़ी पहले की बात होगी, व्हेन ही वाज स्टिल प्लेइंग क्रिकेट। उन्होंने एक इंटरव्यू दिया था जिसपे उन्होंने ये बात कही थी कि हम क्यों इस बात पे गुरूर करते हैं कि जी हम सारे वो ब्राउन साहिब बन के बैठे हुए, क्यों हमने ब्राउन साहिब बनना है? हम क्यों अपने होने पे, खुद होने पे, अपनी जो हमारी एक आइडेंटिटी है उस पे हम क्यों गुरूर नहीं कर सकते? क्यों हमने एक अजीब व गरीब वो बन के रहना है? तो वो बस मैंने ना वो ब्राउन साहिब वाला और वो जो था ना कि वो नहीं बनना है, वो क्यों बनना है? तो
اس وقت سے جو آدمی ایک ہی بات کہہ رہا ہے, یہ نہیں کہ انہوں نے جو ہے نا وہ 4 سال پہلے یہ بات کی ہے لیکن اب میں جو اب میرا منشور آئے گا اس میں الگ بات کہوں گا کیونکہ اس میں یہ میرا فائدہ ہو جائے گا, نہیں, وہ نہیں ہے. اور یہ ان کی سچائی کی میرے لیے علامت ہے. تو آڈینس سے کوسچن لے لیتے ہیں. السلام علیکم سوہانا پی, بہت تھینک یو مائک دینے کا. مہوش, آپ اور احمد بھائی بہت اچھی باتیں کری آپ لوگوں نے. بہت ساری سٹوریز جو آپ نے بتائیں وہ بہت ریلیٹ کرتی ہیں میرے کو بھی, اس لیے کہ میں بھی ویسے ہی ہوں جیسے کہ مہوش آئی ہیں پاکستان سے, میں بھی پاکستان سے سعودیہ, سعودیہ سے پاکستان, سعودیہ سے امریکہ, تو ساری چیزیں فیس کری ہیں. مگر ایک بات جو مہوش نے کری کہ جب یہاں پر ہم آئے تو پتہ چلا کہ جو وہاں پر جس پاکستان میں گورے گورے کی بات ہوتی تھی, یہاں پہ آ کے تو پتہ چلا کہ یہ تو ہم سے ہی ڈرتے ہیں کہ یہ لوگ کہاں سے آ گئے, یہ تو ہماری جاب خطرے میں آ گئی ہے اور ہماری ہی اسکلس, یہ زیادہ اسکلفل آ گئے ہیں لوگ. بہرحال یہاں کے لوگ بھی اسکلفل ہیں آف کورس, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, بٹ وی آر مچ مور کوالیفائی, وی آر مچ مور کوالیفائی. تو میرا کوشچن یہ تھا مہوش سے اور علی احمد بھائی آپ سے دونوں سے کہ جو ہمارا ٹاپک ہے آج کا, کیا ہم غلام ہیں, تو ساری باتیں آپ لوگوں نے کی. عمران خان نے, کپتان نے یہ بولا ہے, یہ بولا ہے, یہ بولا ہے, 70 سال پرانی باتیں شروع ہوئیں. میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ یہ پروگرام جو ہے پاکستان میں بھی بہت لوگ دیکھیں گے, ٹھیک ہے, تو میں چاہوں گا کہ آپ دونوں میں بتائیں, ایک دو پوائنٹس بتائیں پاکستانیوں کو کہ وہ اس غلامانہ سوچ سے کیسے باہر نکلیں. اٹس ڈن رائٹ, وی ہیو, بہت باتیں ہو گئی, اب اٹس نیکسٹ کیا ہے. آپ یہ بتائیے آپ کہ ایک عام پاکستانی اس غلامانہ سوچ سے کیسے باہر نکلے. تھینک یو. Let me go first, Mahesh, if you don't mind. It's an interesting question. Yeah, it is. No, it's a great question. اور میں نا دوبارہ آپ کو انہی 2 چیزوں پہ لاؤں گا جو میں نے شروع میں کہی تھی کہ آپ کو غلام بناتا کیا ہے, یا آپ کی آزادی کے راستے میں حائل کیا چیز ہے. 2 پوائنٹس میں شروع میں نے کہے تھے, ڈیموکریسی, رول آف لا. ٹھیک ہے, let's talk about both of those. The first thing, democracy. ہمیں ایز اے نیشن, ایز این انڈیویجول, ہمیں یہ اپنے آپ کو بس اب کنونس کر لینا چاہیے اور یہ اس بات پہ اس کو باندھ لینا چاہیے کہ جب جمہور کو فیصلے کرنے کا حق ملے گا تو فیصلے جمہور کے انٹرسٹ میں ہوں گے. تو اس لیے ہمارا فیوچر جو ہے وہ ڈیموکریسی میں ہے, اور کوئی بھی ایسا سسٹم یا کوئی بھی ایسی پارٹی یا کوئی بھی ایسی آرگنائزیشن یا کوئی ادارہ یا کوئی انسان, شخص جو آپ کو جمہوریت سے ڈیریل کرنے کی کوشش کرے گا, وہ آپ کو ایک ایسے سسٹم سے ڈیریل کر رہا ہے جس سسٹم کے اندر انہیرنٹلی عوام کی ول جو ہے وہ سب سے زیادہ مقدم ہے, اور جس سسٹم کے اندر ایک میرٹ کا نظام جو ہے وہ آلریڈی اس کے اندر بلٹ ان ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ ہمیں کمٹ کرنا ہے ایز انڈیویجولز کہ ہم ڈیموکریسی کو اسٹرینتھن کریں گے, اور جو بھی ڈیموکریسی کو ویکن کرتا ہے ہمارے ملک میں اس کے بارے میں ہم ایک اوپینین فارم جو کریں گے وہ ہم اپنے سارے رومانسز سے ہٹ کے اور باقی سارے جتنے بھی اس کے جو ایکسکیوزز ہیں یا اس کے جو بہانے ہیں یا اس کی جو جسٹیفیکیشنز ہیں اس کو سائڈ پہ رکھ کے ہم کو یہ بات سینٹرلی پکڑ کے رکھنی ہے کہ ہمارا فیوچر جو ہے وہ ڈیموکریسی کے تھرو بہتر ہوگا. کیونکہ ڈیموکریسی کا مطلب یہ کہ فیصلہ میں کروں گا اور مجھ پہ اپنا فیصلہ مسلط کوئی بھی نہیں کرے گا. The collective will of the people will prevail, and the wisdom of the whole of the electorate is supreme, right? Everybody else doesn't know better what's good for me than I know what's good for me. Okay, that's number one. So democracy, and then the other thing is rule of law. Okay, dekhein, nobody is going to get equal treatment under the law until everybody gets equal treatment under the law. تو اگر آپ رول آف لا کو پکڑ لیں گے اور آپ یہ اپنے اندر تہیا کر لیں گے اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو سمجھائیں گے
کہ یار قانون کی بالادستی کے بغیر ہمارا ملک جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا اور ہم جو ہیں وہ ٹرولی آزاد نہیں ہو سکتے. تو جب بھی آپ دیکھیں کہ کوئی قانون کو وہ کر رہا ہے, انڈرمائن کر رہا ہے یا اوور رول کر رہا ہے یا کوئی, تو آپ اس کو ایکسیپٹ نہ کریں, اس سچویشن کو آپ ایکسیپٹ نہیں کریں, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ عمران خان صاحب نے آ کے کہا تھا سب سے پہلے ان کی کچھ پہلی چیزوں میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان دنیا کے 2 یا 3 ملکوں میں سے ایک ایسا ملک ہے جس میں نیچرل بورن سٹیزن کا کانسیپٹ ہے. یو ایس ایک ملک ہے جس میں اگر آپ یو ایس میں پیدا ہوئے تو آپ یو ایس سٹیزن ہیں. دنیا کے بہت سارے ملکوں میں ایسا نہیں ہے. پاکستان بھی ایک ایسا ملک ہے جس میں اگر آپ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں تو قانون کے بائی لا یو آر انٹائٹلڈ ٹو بی اے پاکستانی سٹیزن. اور خان صاحب نے یہ بات کی تھی ان افغان بچوں کے لیے جن کے پیرنٹس ایز ریفیوجیز آئے تھے, یا ان بنگالی بچوں کے لیے, یا ان برمیز بچوں کے لیے جو اکنامک مائیگرنٹس بن کے پاکستان آئے تھے اور ان کے پاس پیپر ورک نہیں ہے, ان کے پاس ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے, ان کے پاس برتھ سرٹیفکیٹس نہیں ہیں, ان کے پیرنٹس کے پاس شناختی کارڈ نہیں ہے, اور بیکاز آف دیٹ وہ انڈاکیومنٹڈ ہیں اور وہ اسکول نہیں جا سکتے اور ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. تو خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ بیکاز ہمارا لا یہ کہتا ہے کہ یہ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں اس لیے یہ پاکستانی سٹیزن تھے, ہم ان کو سٹیزن شپ دیں گے. اس پہ بہت زیادہ اپوزیشن ہوئی, شور مچ گیا تھا کہ نہیں یہ افغانی تو نمک حرام ہے, ہم نے تو ان کے لیے اتنا کیا ہے, اور یہ افغانی and they were, the racism just came out like you know crazy. اور یہ بنگالی, یہ کالے, یہ چھوٹے, یہ ہمارے, یہ پاکستانی تھوڑی ہے, انہوں نے تو ملک ہمارا. یار the point I'm trying to make is کہ جب آپ کے قانون میں کوئی چیز ہے نا تو whether you like it or you don't like it, it has to be followed, it has to be implemented, and all of us have to stand for that no matter what, چاہے آپ کو وہ پسند ہو یا نہ ہو. کیونکہ ایک دفعہ آپ نے ایک بندے کے لیے قانون توڑنے کی جسٹیفیکیشن بنا لی نا, تو پھر اگلے دن جب وہ شہباز گل کو اٹھا کے لے جائے گا اس کے پاس امیونٹی ہے, بیکاز آپ نے ایز اے سٹیزن اس کو وہ امیونٹی دی ہے. کیونکہ جب اس نے وہ بلوچ ڈسیڈنٹ کو اٹھایا تھا تو آپ نے کچھ نہیں کہا بلکہ آپ نے کہا شاباش تم نے ٹھیک کیا, اسی لائق تھا یہ تھا. تو no, so that the point I'm trying to make is stand for rule of law, stand for democracy. Those are the keys that will open the locks to your chains, and do it diligently and do it with the utmost. Make it a part of your being, make it a part of your faith, make it a part of your values and belief system. Okay, without these two things, our country and us as a nation, we're not going to be able to progress. یہ میں بھی سے آپ کے پاس جائیں گے سملر کوسچن. مقصود بھائی آپ ریپیٹ کرنا چاہیں گے کوسچن؟ جی میں ریپیٹ کر دیتا ہوں کوسچن. میرا کوسچن یہ تھا کہ ایک عام پاکستانی جو پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے اس کو آپ کیا میسج دینا چاہتی ہیں کہ وہ کس طریقے سے اپنی غلامانہ سوچ سے باہر نکلے؟ تھینک یو. تھینک یو مقصود بھائی. میں بہت بیسک سے اسٹارٹ کروں گی کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہماری نا عمر بھائی نے بہت اچھی باتیں کی ہے, رول آف لا کی اینڈ آل دیٹ, لیکن مسئلہ ابھی فی الحال ہم ادھر پھنسے ہوئے ہیں جہاں پہ ابھی تک ہمیں, جیسے علی نے کہا نا کہ ابھی تک ہمیں ریئلائز نہیں ہوا سب کو کہ ہم غلام ہیں اینڈ یہ غلامی کی زنجیریں ابھی ہم توڑ سکتے ہیں. تو پچھلے 8-9 مہینے میں عمران خان تو 26 سال سے کہہ رہے ہیں کہ ہم غلام ہیں, اٹھ جاؤ, آواز بلند کرو, یہ کرو, وہ کرو, لیکن پچھلے 8 مہینے میں جتنا شعور آ گیا نا عوام میں, دیٹ از اے ویری a starting point, and this revolution is going to take long, there's no doubt. maybe ہم نہ دیکھیں, ہمارے بچے دیکھیں یا ان کے بچے دیکھیں وہ پاکستان جس کا خواب کبھی قائد اعظم نے دیکھا تھا, لیکن this is a start. اب عمران خان نے جب اپنی حقیقی آزادی کا پہلی دفعہ ذکر کیا تھا, I still remember he consecutive times انہوں نے اپنی 2-3 speeches میں نا اس کو تھوڑا ایکسپلین کیا کہ غلامی کی جو سٹیجز ہیں, تو اس میں سب سے بڑی سٹیج پہلی سٹیج انہوں نے کہا کہ خوف کا بت توڑنا ہے, اور خوف کے بھی 3 بت ہیں. پہلا ہے موت کا, کہ اگر آپ یہ مان لیں کہ آپ کی زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے, then what are you scared of? یہی ایک بت ہے نا جو آپ کو ڈراتا ہے کہ کوئی کہے گا کہ تم نے اگر آواز اٹھائی تو میں تمہیں مار دوں گا. بھائی تمہارے پاس یہ رائٹ ہی نہیں ہے, یہ تو اللہ میاں کے ہاتھ میں ہے. جس دن میری موت لکھی ہے نا تم مجھے بچا سکتے ہو, اور جس دن میری موت نہیں لکھی تم مجھے مار نہیں سکتے.
तो फर्स्ट स्टेज इज मौत का खौफ बुत तोड़ दें. देन सेकंड कम रिस्क, वो भी अल्लाह के हाथ में है. जो रिस्क आपके पास आना है वो कोई रोक नहीं सकता. कोई कहे कि भाई तुमने अगर आवाज उठाई या तुमने अपने हक के लिए या तुमने इस हुक्मरान के खिलाफ तुमने मुकदमा करने की कोशिश की या ये किया या वो किया तो हम तुम्हारा रिस्क बंद कर लेंगे. वो भी अल्लाह के हाथ में है. जो रिस्क आपको मिलना है वो हर हाल में मिलना है, किसी और वसीले से मिल जाएगा. एंड देन द थर्ड वन इज इज्जत, जिसका इमरान खान इज अ लिविंग एग्जाम्पल. 26 years back he stood up alone. People made fun of him. They said ये कौन दीवाना है जो खड़ा हो गया है, इस मुल्क में 2 खानदानों की हुक्मरानी है, या फिर एक तीसरे साहब आ जाते हैं हर थोड़े अरसे के बाद, फिर एनआरओ दे के वो भी चले जाते हैं, और ये एक दीवाना खड़ा होता है और कह रहा है कि मैं अपनी कौम को हकीकी आज़ादी दिलाऊंगा और इन्हें गुलामी से आज़ादी दिलाऊंगा. कौन है? मतलब इमरान खान अपने मुंह से कहते हैं कि वो मुझे कहते थे ये पागल है. मतलब अली मलिक की मैं बात सुन रही थी, कहते पहले इलेक्शन में उनको उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा था. तो वोटर तो चले दूर की बात है, उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा था. एंड टुडे आफ्टर 26 years that message of हकीकी आज़ादी, if you take out the first speech जो इमरान खान ने कही थी, उसने अपनी पहली स्पीच में कहा था कि अल्लाह के अलावा किसी के सामने मत झुको, मैं अपनी कौम को आजाद कराऊंगा. एंड आफ्टर 26 years वो फिर वही बात कह रहा है. तो इसका आगाज पहले हमने अपने आप से करना है कि मुझे डर तो नहीं लगता. जैसे मैं अपनी एग्जांपल दूं तो मैं इस दफा पाकिस्तान जा रही थी तो मेरे वालिद साहब मुझे फोन करके कह रहे हैं बेटा तुम्हें एयरपोर्ट पे ना कोई उठा ले, ये कर लो. मैंने कहा पापा मैंने खौफ के बुत तोड़ दिए, आप एक काम करना एयरपोर्ट पे आ जाना, बच्चों को ले जाना, मैं चली जाऊंगी. And I felt brave. Otherwise, my kids always, they are like the chains because of which wo jo strings attached hoti hai na, I felt scared. I think I don't care. So that is where you need to start from. Ye sare बुत पहले तोड़ें, accept करें कि हम गुलाम हैं, and then comes the next step, आवाज उठाना, stand लेना, actions लेना. There is a long way to go. We are as a nation are very restless. We want results overnight. That is not going to happen. ये एक मूवमेंट है जो एक दीवाने ने 26 साल पहले शुरू की थी. हमने 26 साल लगा दिए. पहले तो हमें खुद शर्म करनी चाहिए कि हमने 26 साल लगाए उसकी बात को समझने में. चले अब समझ लिया है तो थोड़ा हौसला करें. मैं अपने सारे जो जानने वाले हैं पाकिस्तान में भी मैं उनको यही कहती हूँ कि हौसला करें, घबराना नहीं है और हिम्मत रखनी है. और खुदा के लिए अब ये जो मूवमेंट स्टार्ट हुई है इसको रुकने नहीं देना. सारे खौफ के बुत तोड़ें, कोई डर नहीं रखना और अपने लीडर को फॉलो करें. जबरदस्त. मकसूद भाई आपको कोई फॉलो अप क्वेश्चन है? हमने अभी रैप अप भी करना है और हमारे पास रैप अप करना है. बिल्कुल अली भाई, और हैंड्स अप ये आप काट दीजिएगा जो बोल रहा हूँ मैं सिस्टर. बिल्कुल एग्जैक्टली मेरे साथ यही होने जा रहा है. अभी मैं जा रहा हूँ पाकिस्तान, मेरे पर से मेरी बेगम कह रही है कि तुम्हें गोली मार दी जाएगी वहां पे, और मेरा बेटा कह रहा है मुझे भी ऐसी चीजें कही. आप अपना मुंह छुपा लीजिए, आप अपना तस्वीर खाता गायब कर दीजिए, आप अपने आईडीज चेंज कर दीजिए. तो और बहुत कुछ. बहरहाल जनवरी को जा रहा हूँ इंशाल्लाह ताला. भाई वहां से कह रहा है कि यार ये कर लो वो कर लो. पता नहीं मैंने क्या कर दिया है. मैंने तो आज मैं कुछ नहीं किया, कुछ नहीं हुआ. you'll be fine. yes of course इंशाल्लाह ताला कुछ नहीं होगा. बट बिल्कुल काट दीजिएगा सारी चीजें आप. मैं भी सिस्टर कुछ कहना चाह रही हूँ. मैं इसमें एक चीज जरूर ऐड कर दूं कि आप वाकई सही कह रहे हैं, क्योंकि जब मैं पाकिस्तान गई थी तो मेरे वालिद साहब जो है ना बहुत डरे हुए थे कि इसको पकड़ के कोई ले जाएगा. एनीवेज वन फाइन डे व्हेन आई वाज जस्ट किचन में अपने वालिद साहब के साथ खड़ी थी तो आगे कोई वीगो आई हुई थी. हमारे उधर हम बेरिया में रहते हैं तो अच्छा मेरे वालिद साहब मुझे कहते हैं कि बेटा मुझे लग रहा है ये तुम्ही को पकड़ने आई है. मैं आपको विदाउट एग्जैजरेशन कह रही हूँ मकसूद भाई, मुझे नहीं पता. मैं ऑल थैंक्स टू इमरान खान, ये डर उसने, मेरे घर में पीटीआई का झंडा था, मैं वो लेके बाहर खड़ी हो गई. because not because of myself, I wanted to show it to my father कि खुदा के लिए पापा आपने अब तक ड्राइंग रूम से इमरान खान को सपोर्ट किया जिसकी वजह से वो आज हुकूमत में नहीं है. We need to get out of our comfort zone. We need to get out of our homes. हमें ये खौफ का बुत तोड़ के सड़कों पे जाना पड़ेगा, तभी हम एक तो उसको वापस ला सकते हैं. लेकिन उसको वापस लाना मकसद नहीं है. पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी इज द अल्टीमेट गोल ऑफ एवरी पाकिस्तानी. और वो आप ड्राइंग रूम से बैठ के डर के वीगो से और पता नहीं और किसी से डर के आप हकीकी आज़ादी नहीं ला सकते. तो दैट इज द फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट. झंडा लें और सड़क पे निकलें. फिर वो वीगो कौन सी थी, मसला हल हुआ?
कौन सी वीगो थी? यही कहती वीगो पहुंच के थोड़े से चक्कर लगाए और चली गई। तो मेरे वालिद साहब बड़े हैरान हुए कि भाई बड़ी तुमने हिम्मत शो की है। तो जब इमरान खान की लॉन्ग मार्च आ रही थी तो मेरे वालिद साहब रोज मुझे फोन करके कहते थे कि मैंने जॉगर्स पहने हुए, तुम्हारा कप्तान मुझे कॉल नहीं दे रहा। इट वाज द फर्स्ट टाइम ही सेड आई विल गो आउट। सो दैट वन इंसिडेंट taught him. So it's our responsibility because our parents also need that education from us because उनमें वो शऊर नहीं आ सका उस वक्त। खान साहब मैं सिर्फ इतना ऐड करूंगी इसमें कि खान साहब ने हम सारों को सिखा दिया ना, लड़ो मुझे, लड़ो। और उसके बाद मैं आप लोगों को ये कहूंगी कि अली को कभी ये मत कहना कि ये बात काट देना, ये नहीं आनी चाहिए, क्योंकि वो आपके उन अल्फाज के समय आएगी उसके बाद। क्योंकि उसी को देखने को मजा आता है, लोग उसी को सुनते हैं, जो कि आप कहते हो इसे काट देना, उसी को लोग सुनते हैं। सबसे अमर आपकी तरफ लेके जाऊंगा ताकि हम सेशन क्लोज करें। अगर आपने कमेंट लेने हैं अपने गेस्ट से तो प्लीज लीजिएगा, उसके बाद क्लोज करेंगे। मैं सिर्फ कायदे आजम का एक कोट था जिस वक्त ये आज़ादी की जिद्दोजहद चल रही थी, और उन्होंने ये कहा था, एंड दिस इज अ कोट, वी शुड हैव अ स्टेट इन व्हिच वी कुड लिव एंड ब्रीथ एज फ्री men and women, in which we could develop according to our own rights and a culture, and where principle of Islamic social justice could find free play. इमरान खान ने भी हमेशा वो रियासत मदीना, वही इस्लामिक जस्टिस की बात की है। अहमर ने बार बार ये कहा कि जमहूर का हक मिलना चाहिए, डेमोक्रेसी, जमहूरियत और कानून की बालादस्ती, और यही वो चीज़ें हैं जो हमको हकीकी आज़ादी दिला सकती हैं, जो हमको गुलामी की जंजीरों से निजात दिला सकती हैं। महविश, अहमद, थैंक यू सो मच, आप लोगों ने वक्त निकाला, हमारे साथ आए। कोई आखिरी कमेंट्स और उसके बाद इजाज़त। बस मेरा लास्ट कमेंट यही है कि जो शऊर जागा है और जो रियलाइजेशन अभी हमें हो गई है उसको भूलना नहीं है, और उसको अब हमें खुद भी याद रखना है, अपने बच्चों को सिखाना है, और जो लेसन्स हमने पिछले 8 महीने में सीखे हैं उनको अप्लाई करना है ताकि हमारे आगे जो 8 नस्लें हैं वो उनसे फायदा उठा सके। बहुत जबरदस्त बात की आपने कि हमारी, मैंने वैसे एक देखा, काफी वीडियो में मैंने लोग देखा, एक बंदा था 30-35 साल का, बड़ी अच्छी बातें कर रहा था, और वो ऐसा इंसान था, लगता नहीं था कि वो पढ़ा लिखा होगा, लेकिन फिर भी ऐसी बात कर रहा था, यार मैं अपने लिए नहीं कर रहा हूँ, मैं 30-35 साल का हूँ, मैं अपने बच्चे के लिए कर रहा हूँ, तो मेरा बेटा जिस मुल्क में बड़ा होना है उसको अच्छा मुल्क मिल जाए। जी मैं विश सिस्टर, अब आप म्यूट पर है। मैं सॉरी, वैसे शुक्रिया म्यूट पर होने का। थैंक यू। मैंने कहा सबको वो ये बैकग्राउंड नॉइज़ से बचाना चाहिए, इसलिए मैंने म्यूट कर लिया। एनीवेज मैं भी सिर्फ यही ऐड करना चाहूंगी कि अब यू नो द बॉल इज इन आवर कोर्ट। एक डेरिक सिवर्स की 5 मिनट की, लिटरली 5 मिनट्स की डॉक्यूमेंट्री है, हाउ डज अ मूवमेंट स्टार्ट और हाउ टू स्टार्ट अ मूवमेंट, and it is so beautiful. It मुझे ऐसा लगता है it is the exact depiction of what happened with Imran Khan के एक lone nut उठा एक बीच पे और उसने you know हिम्मत की और आप समझे कि कुछ हरकतें करना शुरू की। Nothing changed, but when the first man came, a follower came and joined him, then it started becoming a crowd. इमरान खान 26 साल से खड़ा है, वो वही बात कर रहा है पहले दिन से। What has changed now? It's the people who has changed it now. अवाम को ये समझने की जरूरत है कि ताकत का सरचश्मा अवाम है, ना हैंडलर्स हैं, ना एस्टैब्लिशमेंट है, ना न्यूट्रल्स हैं, और ये कैबिनेट तो बिल्कुल भी नहीं है जो इस वक्त पपेट्स हैं। अवाम। So understand your power and use it. Thank you. Thank you so much for all the speakers. Thank you so much मेरे guests as well. बहुत मजा आया, आप हमारे लीड भी हैं और हमें गाइड भी करते हैं, और आपकी बातें सुनकर मजा आया। समन आपी, थैंक यू सो मच, always is a pleasure, and it's pleasure to speak to the audience as well. Their questions were very valid too. इंशाल्लाह नेक्स्ट शो में आएंगे कुछ और गेस्ट से, कुछ और ऐसे आम लोग जिनको हम कहेंगे कि हमारे खास लोग हैं, क्योंकि वो इस हकीकी आजादी की जो मूवमेंट है उसको लीड कर रहे हैं। हम सब लोग इस मूवमेंट को लीड कर रहे हैं। सो थैंक यू सो मच। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं रिकॉर्डिंग बंद कर